जौहर साहब, सबसे पहले तो मौजूदा सूरत हाल को मजमूई तौर पर देखें तो अमेरिका और ईरान के दरमियान मामला अब सिर्फ दो मुल्कों के बाहमी इख्तलाफ तक महदूद नहीं है, बल्कि फौजी कशीदगी, अमरीकी पाबंदियां, आबने हुर्मुज़ की सूरत हाल, खलीजी ममालिक के तहफ़्फ़ुज़ात और आलमी तिजारत सब एक दूसरे से जुड़ चुके हैं। आपके नज़दीक इस वक्त इस बहरान का सबसे ख़तरनाक पहलू क्या है, और क्या फ़रीक़ैन अब भी इस मुकाम पर मौजूद हैं जहां सफारतकारी जंग के रास्ते को रोक सकती है? जी, बिल्कुल आपने सही कहा। देखिए, एक तो ख़ैर इसकी लपेट में पहले ही जो है, जब ये शुरू हुआ कॉन्फ्लिक्ट, उस वक़्त भी बहुत से मुल्क इसकी लपेट में आए हैं। डायरेक्टली भी देखें, पूरे जीसीसी मुल्क जहाँ पे ईरान की तरफ से रिटेलिएशंस जब हुई तो वहाँ पे अटैक्स भी हुए। फिर ज़ाहिर है बाकी जो इस खित्ते के मुल्क हैं, बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए हैं इन टर्म्स ऑफ द एक्सपोर्ट्स, उनकी जो इक़्तिसादियात है। और फिर सिर्फ वही नहीं बल्कि पूरी दुनिया, मैं समझता हूँ, देखें पूरे एशिया तो जी। खैर ख़ुसूसन, क्योंकि वहाँ पे तेल काफ़ी ज़्यादा यहाँ से जाता था, और सिर्फ तेल नहीं, गैस भी, इसके अलावा बहुत सी और प्रोडक्ट्स भी, जिसमें बहुत ज़्यादा फर्टिलाइजर्स भी शामिल हैं। तो वो सारा तो एक ज़ाहिर डिस्रप्शन है, और फिर ज़ाहिर है कि अमन सलामती भी इस खित्ते की, जीसीसी की और उसके अराउंड जो खित्ते हैं वो मुतासिर हुई। तो जी। वो तो अभी सिचुएशन अभी भी है। पहले जंग जो थी वो काइनेटिक ज़्यादा थी। पिछले महीने भी अमेरिका ने दोबारा से एक बार कोशिश की, 8 जुलाई से 28 जुलाई तक दोबारा से मिलिट्री जो है बॉम्बिंग करके, हम्म। लेकिन उससे कोई खातिर खा नतीजा तो हासिल नहीं हुआ। जी। तो अब वो उन्होंने इक्तिसादी जो क्वेश्चन है उसके ऊपर आ गए हैं। तो वो जो है बहुत ज़्यादा उनको स्ट्रेंगुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं, या शिकंजा अपना उसको ज़्यादा कस रहे हैं, जो जी। इक्तिसादी उन्होंने ब्लॉकेड किया हुआ है, नाकाबंदी की हुई है। और उससे फ़र्क तो पड़ा है, इसमें हम्म। तो कोई शक नहीं होना चाहिए, कि उससे ईरान में काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात, जो इक्तिसादी मुश्किलात हैं, उनमें बहुत ज़्यादा इज़ाफ़ा हुआ है। जी। वहाँ पे इस वक़्त गैस जो स्टेशंस हैं या पेट्रोल पंप्स जिन्हें हम कहते हैं, वहाँ पे लंबी कतारें हैं, अशिया जो है जी। बहुत ज़्यादा उनकी नर्ख बढ़ गए हैं, उनकी जो एक्सपोर्ट्स हैं बहुत ही कम हो गई है, ट्रेड उनकी बहुत ही ज़्यादा इस वक़्त गिर गई है। जी। तो बहुत ज़्यादा एक मुश्किल सूरत हाल का सामना, इन्फ्लेशन बहुत ही ज़्यादा बढ़ गई है, वहाँ पे उनकी करेंसी की कीमत पहले से भी गिर गई है। तो दूसरी तरफ जो ईरान ने किया है, उनकी तरफ से भी इकोनॉमिक क्वेश्चन है। वो क्या कर रहे हैं, वो शिप्स पे अटैक कर रहे थे, हम्म। ब्लॉक कर रहे थे, ये सारी अपना हुर्मुज़ उन्होंने की। फिर उसके बाद उन्होंने कोशिश की कि वो जो है ना, ये जो हौतीज़ हैं, जो ज़ाहिर है कि वो ईरान को सपोर्ट करते हैं, तो उन हौतीज़ ने अटैक करने शुरू हम्म। कर दिए सऊदी अरब की शिप्स पे, क्योंकि सऊदी अरब ने अपनी डाइवर्ट कर दी थी सारी जो ऑयल एक्सपोर्ट्स हैं, वो दूसरी तरफ से लेके जा रहे थे, जो उनका अब्बो पोर्ट है हम्म। बाब अल मंदब की तरफ से। तो वहाँ पे अटैक्स हुए उन पे। तो उससे भी ज़ाहिर है कि देखें पेट्रोल की कीमतें वो कहाँ 70 के करीब थी, बिल्कुल। उससे बढ़ के अब जो है वो 90 से थोड़ी ऊपर हैं। जी। लेकिन उतनी नहीं बढ़ी जितनी कि ईरान एक्सपेक्ट कर रहा था। उसकी वजह ये है कि अभी भी बहुत सारी डाइवर्शन है, हम्म। सऊदी अरब से की तरफ से भी, यूएई की तरफ से भी। और ये जो अपना हुर्मुज़ जो ईरान ने ब्लॉक किया हुआ है, उस ब्लॉकेड के बावजूद वहाँ से कोई 6-7 मिलियन बैरल तेल जो यौमिया गुज़र रहा है अभी भी। जंग हम्म। से पहले जब ब्लॉकेड नहीं था तो 20 मिलियन बैरल गुज़रता था। तो फ़र्क तो बहुत ज़्यादा पड़ा है। तो पहले सिर्फ अब देखिए ना, 70% तक तो नहीं गुज़र रहा, लेकिन अब जो है बाकी जगह से, क्योंकि वो कुछ पूरा हो रही है उसकी कमी। कोई हम्म। जंग से पहले अगर 20 मिलियन बैरल यहाँ से आता था, तो अब कोई 14 मिलियन बैरल, 7 मिलियन बैरल अपना हुर्मुज़ से, और 7 बिलियन बैरल के करीब जो उन्होंने डाइवर्ट किया है यूएई ने और सऊदी अरब ने, वहाँ से आ रहा है। हम्म। तो ये सिचुएशन इस वक़्त है। हम्म। अब इसमें देखें खतरा क्या है, क्योंकि ईरान में जो सिचुएशन है, ईरान के अंदर है, वहाँ पे हार्डलाइनर्स प्रिवेल कर रहे हैं, और वो कोई फ्लेक्सिबिलिटी नहीं दिखाना चाहते थे। और अमेरिकन्स, जब ज़्यादा अमेरिका की तरफ से रेटरिक था, तो फिर वहाँ से ऐसी आवाज़ें भी उठना शुरू हो गई कि ठीक है हम्म। जी, फिर हम ऑफेंसिव की तरफ बढ़ जाएँगे, यानी कि हम खुद से अटैक्स करेंगे। पहले तो वो अटैक्स का जवाब देते थे, रिटेलिएट करते थे। अब उन्होंने कहा कि हम खुद ऑफेंसिव ऑपरेशंस करेंगे। जी। लेकिन ईरान के अंदर कई बहुत सारी जो मॉडरेट आवाज़ें हैं, जिस तरह पेज़ेश्कियान है, अब्बास अरागची हैं, फिर उसके बाद बाकिर कालिबा। बाकिर जी। कालिबाफ भी मैं समझता हूँ उनमें है। तो वो इस कोशिश में है कि दोबारा से ईरान को मुज़ाकरात की तरफ आमादा किया जाए। हम्म। और वो अभी पेज़ेश्कियान ने भी ये कहा कि जी, हम पोज़ीशन ऑफ स्ट्रेंथ पे इस वक़्त हैं, तो इस वक़्त हमें जो है ना मुज़ाकरात की तरफ बढ़ना चाहिए। और ये बात वही है जो कि मैं भी काफ़ी अरसे से कह रहा हूँ, बहुत से हम्म। जो और मुबस्सिरीन भी कह रहे हैं, कि ईरान को, क्योंकि जब अच्छा एक मौका मिला है, हम्म। जो एमओयू पाकिस्तान की के तवसत से हुआ था, उसमें ईरान को बहुत अच्छी टर्म्स मिली हैं। जी। ये बहुत फ़ेवरेबल टर्म्स हैं।
تو ایران کو ان پہ بالکل آنا چاہیے. یہ الگ بات ہے کہ ایران کو اعتماد نہیں ہے بالکل کہ امریکہ جو ہے وہ اپنی کمٹمنٹس پوری کرے گا. میرے سے ملاقاتوں میں بھی ایرانی سفیر بھی یہی بات کرتے ہیں. ایران کے کچھ وزراء آئے تھے، ان سے بھی میری ملاقاتیں کروائی گئیں، وہ بھی یہی بات کر رہے تھے کہ ہمیں اعتماد نہیں ہے بالکل امریکہ پہ. تو وہ ایک بڑا مسئلہ ہے، اعتماد کا فقدان جو ہے دونوں جی فریقین میں. بالکل جوہر لیکن صاحب ابھی بالکل دیکھیں پاکستان جی کا کردار اس وقت بہت اہم ہے. بالکل آپ نے درست فرمایا. بالکل اسی کو میں آگے لے کے چلوں گی جو آپ نے بات کی ابھی تک. جو اعتماد ہے وہ دونوں ممالک میں نہیں پایا جا رہا. اگر ہم امریکہ اور ایران کے بنیادی اختلاف کو سمجھنے کی کوشش کریں تو ایک طرف واشنگٹن ایران پر جوہری پروگرام، علاقائی سرگرمیوں اور سیکیورٹی معاملات کے حوالے سے دباؤ بڑھا رہا ہے، جبکہ تہران کا بھی موقف ہے کہ پہلے اسے سیکیورٹی ضمانتیں اور پابندیوں میں ریلیف چاہیے. آپ کی سفارتی نظر میں اصل ڈیڈ لاک کہاں ہے؟ کیا دونوں فریق ایک دوسرے سے ایسی ضمانتیں مانگ رہے ہیں جو موجودہ ماحول میں دینا اب مشکل ہو چکی ہیں؟ یہ بہت اہم نکتہ ہے. دیکھیں بالکل جی اصل مسئلہ جو ہے نا اس وقت، ایک تو ظاہر اعتماد کا فقدان جو ہے دونوں طرف وہ ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ سیکوینسنگ کا مسئلہ ہے. جی ایران یہ کہتا ہے کہ جی پہلے آپ جو ہے نا ہم سینکشنز ریلیف دیں، ہمارے ایسے فریز کریں، ہم جو ہے یہ ناکہ بندی ہوتا ہے، پھر ہم آبنائے ہرمز کھولیں گے. امریکہ کہتا ہے کہ نہیں، آپ پہلے آبنائے ہرمز کھولیں، اس کے بعد پھر ہم یہ چیزیں کریں گے. سب سے پہلے جو ہے نا یہ آبنائے ہرمز کو پورا کھولنا ہے، اور بغیر کسی کنٹرول کے، کہ آپ یہ نہیں کہیں کہ آپ ان سے کوئی فی چارج نہیں کریں گے، جو شپس گزریں گی کسی قسم کو ان کو کنٹرول نہیں کریں گے. تو یہ جو سیکوینسنگ کا مسئلہ ہے یہ اس وقت ایک کریٹیکل پوائنٹ ہے. اور جی اسی مسئلے کو حل کرنے کے لیے پاکستان کی طرف سے یہ جو اس وقت دوبارہ سے، اور یہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، جی بہت پہلے بھی میں نے کہا تھا کہ جب یہ معاہدہ ہو رہا تھا اس وقت بھی، کہ یہ معاہدہ جو ہے میں دیکھ رہا ہوں کہ آگے مشکلات کا شکار ہو جائے گا، اور اس وقت پاکستان کو اس کو ریسکیو کرنا پڑے گا. جی تو وہی معاملات ہوئے ہیں. اس وقت پاکستان کو دوبارہ سے وہ سارا جو پروسیس ہے اس کو ریسکیو کرنے کا پڑ رہا ہے. ایک بہت پاکستان کی طرف سے دیکھیں جو انیشیٹو ابھی بھی ہے، جس میں فیلڈ مارشل وہاں پہ عاصم منیر وہاں پہ ایران ابھی گئے، جی ان کی ملاقاتیں وہاں پہ صدر پزشکیان سے ہوئیں، جو انٹیریئر منسٹر سے ہوئیں، باقی کالباف سے ہوئیں. یہ بہت اہم ترین وہاں پہ جو ملاقاتیں لیڈرشپ ہیں. کے جو ہے، خاص جی طور پہ ماڈریٹس میں کہوں گا، اس میں باقی کالباف اور صدر پزشکیان، پھر باقی لوگوں سے بھی ان کی جو ملاقاتیں ہیں. اور تو اس میں اہم یہ ہے، اور اسے جانے سے پہلے وہ یہ خبریں بھی ہیں کہ ان کی پریزیڈنٹ ٹرمپ سے بھی بات ہوئی تھی شاید. تو وہ ایک پاکستان کی طرف سے میں سمجھتا ہوں بہت ہی اہم کوشش ہے یہ، کہ دوبارہ سے چیز جو ہے، جو ایک ڈی ٹریک ہو گیا سارا پروسیس، اس کو واپس جو ہے، جو ڈیریل ہو گیا اس کو واپس ٹریک پہ لے کے آیا جائے. تو وہ میں سمجھتا ہوں اس میں جو ہے نا کچھ اچھے اسٹیٹمنٹس بھی آئی ہیں، جس میں انٹیریئر منسٹر نے یہ کہا ہے کہ خاصی پیش رفت ہوئی. تو ہمیں امید کرنی چاہیے کہ اس میں سے کوئی جو ہے نا پازیٹیو چیز نکلے، کوئی مثبت چیز نکلے. پر اس کے لیے دونوں فریقین کو تھوڑی سی فلیکسیبلٹی دکھانی ہوگی، جی امریکہ کو بھی اور ایران کو بھی. کیونکہ اگر صرف بات دیکھیں سیکوینسنگ پہ اڑی رہے گی کہ جی پہلے آپ یہ کریں تو پھر ہم یہ کریں گے، تو پھر تو ظاہر ہے کہ دونوں اپنی اپنی اسی ضد پہ رہیں گے. تو جی فلیکسیبلٹی دکھائیں گے تو بات آگے بڑھے گی. بالکل اور میں اب سمجھتا ہوں اسی میں دونوں کی بہتری ہے. جی کیونکہ اس وقت جو ہے، اور یہ چیز میں نے ایران کے جو وزراء یہاں پہ آئے تھے ان کو بھی کہی تھی، میں نے کہا دیکھیں ایک وقت ہوتا ہے جنگ کا، ٹھیک ہے آپ پہ حملہ ہوا، آپ نے جس طرح جو کی ریٹیلیشن کی، ریزیلینس جو آپ کی جو ہے وہ ساری دنیا نے دیکھی. لیکن اب وقت ہے امن کا، اب فائدہ آپ کو امن میں زیادہ ہوگا. تو میں یہ سمجھتا ہوں اسی طرح امریکہ کے لیے بھی جو ہے نا، ان کو بھی امن میں زیادہ فائدہ ہے. کیونکہ دیکھ لیا انہوں نے، بامبنگ کر کے دیکھ لیا، باقی جنگی ساری جو اپنے جنگی حربے جو آپ نے جو مینز استعمال کر سکتے تھے وہ کر کے دیکھ لیا. ان سے تو پھر جو ہے نا فائدہ نہیں ہوا. ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے تو مذاکرات سے ہی فائدہ ہوا نا، جہاں سے ایک حل نکلا تھا، اور اسی حل کی طرف واپس آنا پڑے گا. اور وہی جو ایم او یو ہے جس میں ایک بنیادی اصول وضع کیے گئے تھے، میں سمجھتا ہوں کہ وہی ایک بہتر، سب سے بہتر بیسس بن سکتا ہے، وہی ایک سب سے بہتر روڈ میپ بن سکتا ہے.